बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को अहसनुल क़सस यानी तमाम किस्सों में सबसे अच्छा किस्सा फरमाया है, इसलिए कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मुक़द्दस जिंदगी के उतार चढ़ाव में और रंज और राहत और गमो सुरूर के मद्दोजज़र में हर एक वाकया बड़ी बड़ी इबरतों और नसीहतों के सामान अपने दामन में लिए हुए है। इसलिए आज मैं इस किस्सा अजीबा का खुलासा बयान कर रही हूँ, ताकि मेरे सुनने वाले और इस तहरीर को पढ़ने वाले इससे इबरत हासिल करें और अल्लाह ताला की कुदरतों का मुशाहिदा करें। हजरत याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, जिनमें से हजरत बिन्यामीन और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हकीकी भाई थे, बाकी दूसरी माओं से थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने तमाम भाइयों में सबसे ज्यादा अपने बाप के प्यारे थे, और चूंकि उनकी पेशानी पर नबूवत के निशान दरख्शां थे, इसलिए हजरत याकूब अलैहिस्सलाम उनका बेहद इकराम और उनसे इंतहाई मोहब्बत फरमाते थे। 7 बरस की उम्र में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब देखा कि 11 सितारे और चांद और सूरज उनको सजदा कर रहे हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब अपना ये ख्वाब अपने वालिद माजिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को सुनाया, तो आपने उनको मना फरमा दिया कि प्यारे बेटे, खबरदार, तुम अपना ये ख्वाब अपने भाइयों से मत बयान कर देना, वरना ये लोग जज्बाए हसद में तुम्हारे खिलाफ कोई खुफिया चाल चल देंगे। चुनाचे ऐसा ही हुआ कि उनके भाइयों को उन पर हसद होने लगा, यहाँ तक के सब भाइयों ने आपस में मशवरा करके ये मंसूबा तैयार कर लिया कि इनको किसी तरह घर से ले जाकर जंगल के कुएं में डाल दें। इस मंसूबे की तकमील के लिए सब भाई जमा होकर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पास गए और बहुत इसरार करके शिकार और तफरी का बहाना बनाकर उनको जंगल में ले जाने की इजाजत हासिल कर ली और उनको घर से कंधों पर बिठा कर ले चले। लेकिन जंगल में पहुंचकर दुश्मनी के जोश में उनको जमीन पर पटक दिया और सबने बहुत ज्यादा मारा। फिर उनका कुर्ता उतार कर और हाथ पांव बांध कर उनको एक गहरे और अंधेरे कुएं में गिरा दिया। लेकिन फौरन ही हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कुएं में तशरीफ लाकर उनको गर्क होने से इस तरह बचा लिया कि उनको एक पत्थर पर बिठा दिया जो उस कुएं में था, और हाथ पांव खोलकर तसल्ली देते हुए उनका खौफ व हरास दूर कर दिया। और घर से चलते वक्त हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जो कुर्ता तावीज बनाकर आपके गले में डाल दिया था, वो निकाल कर उनको पहना दिया, जिससे उस अंधेरे कुएं में रोशनी हो गई। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने आपको कुएं में डालकर और आपके पैरहन को एक बकरी के खून में लथपथ करके अपने घर को रवाना हो गए और मकान के बाहर ही से चीखें मार मार कर रोने लगे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम घबरा कर घर से बाहर निकले और रोने का सबब पूछा कि तुम लोग क्यों रो रहे हो? क्या तुम्हारी बकरियों को कोई नुकसान पहुंच गया है? फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया कि मेरा यूसुफ कहाँ है? मैं उसको नहीं देख रहा हूँ। तो भाइयों ने रोते हुए कहा कि हम लोग खेल में दौड़ते हुए दूर निकल गए और यूसुफ को अपने सामान के पास बिठाकर चले गए, तो एक भेड़िया आया और वो उनको फाड़ कर खा गया, और ये उनका कुर्ता है। उन लोगों ने कुर्ते में खून तो लगा लिया था, लेकिन कुर्ते को फाड़ना भूल गए थे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अश्क पार होकर अपने नूरे नजर के कुर्ते को जब हाथ में लेकर गौर से देखा कि कुर्ता बिल्कुल सलामत है और कहीं से भी फटा नहीं है, तो आप उन लोगों के मकर और झूठ को भांप गए और फरमाया कि बड़ा होशियार और सयाना भेड़िया था कि मेरे यूसुफ को तो फाड़ कर खा गया, मगर उनके कुर्ते पर एक जरा सी खराश भी नहीं आई, और आपने साफ साफ फरमा दिया कि ये सब तुम लोगों की कारस्तानी और मकरो फरेब है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम 3 दिन उस कुएं में तशरीफ फरमा रहे। ये कुआं खारी था, मगर आपकी बरकत से उसका पानी
بہت لذیذ اور نہایت شیریں ہو گیا۔ اتفاق سے ایک قافلہ مدین سے مصر جا رہا تھا۔ جب اس قافلے کا ایک آدمی جس کا نام مالک بن زار خزائی تھا پانی بھرنے کے لیے آیا اور کنویں میں ڈول ڈالا تو حضرت یوسف علیہ السلام ڈول پکڑ کر لٹک گئے۔ مالک بن زار نے ڈول کھینچا تو آپ کنویں سے باہر نکل آئے۔ جب اس نے آپ کا حسن و جمال دیکھا تو غلام کہہ کر اپنے ساتھیوں کو خوشخبری سنانے لگا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی جو اس جنگل میں روزانہ بکریاں چرایا کرتے تھے برابر روزانہ کنویں میں جھانک جھانک کر دیکھا کرتے تھے۔ جب ان لوگوں نے آپ کو کنویں میں نہیں دیکھا تو تلاش کرتے ہوئے قافلے میں پہنچے اور آپ کو دیکھ کر کہنے لگے کہ یہ تو ہمارا بھاگا ہوا غلام ہے جو بالکل ناکارہ اور نافرمان ہے، یہ کسی کام کا نہیں ہے۔ اگر تم لوگ اس کو خریدو تو ہم بہت ہی سستا تمہارے ہاتھ فروخت کر دیں گے، مگر شرط یہ ہے کہ تم لوگ اس کو یہاں سے اتنی دور لے جا کر فروخت کرنا کہ یہاں تک اس کی خبر نہ پہنچے۔ حضرت یوسف علیہ السلام بھائیوں کے خوف سے خاموش کھڑے رہے اور ایک لفظ بھی نہ بولے۔ پھر ان کے بھائیوں نے ان کو مالک بن زار کے ہاتھ صرف 20 درہموں میں فروخت کر دیا۔ مالک بن زار ان کو خرید کر مصر کے بازار میں لے گیا اور وہاں عزیز مصر نے ان کو بہت گراں قیمت دے کر خرید لیا اور اپنے شاہی محل میں لے جا کر اپنی ملکہ زلیخا سے کہا کہ تم اس غلام کو نہایت اعزاز و اکرام کے ساتھ اپنی خدمت میں رکھو۔ چنانچہ آپ عزیز مصر کے شاہی محل میں رہنے لگے اور ملکہ زلیخا ان سے بہت محبت کرنے لگی، بلکہ ان کے حسن و جمال پر فریفتہ ہو کر عاشق ہو گئی، اور ان کا جوش عشق یہاں تک بڑھا کہ ایک دن زلیخا عشق و محبت میں والہانہ طور پر آپ کو پھسلانے اور لبھانے لگی اور آپ کو ہم بستری کی دعوت دینے لگی۔ آپ نے معاذ اللہ کہہ کر انکار فرما دیا اور صاف کہہ دیا کہ میں اپنے مولا عزیز مصر کے ساتھ خیانت کر کے اس کے احسانوں کی ناشکری نہیں کر سکتا، اور آپ گھر میں سے بھاگ نکلے۔ تو ملکہ زلیخا نے دوڑ کر پیچھے سے آپ کا پیرہن پکڑ لیا اور آپ کا پیرہن پیچھے سے پھٹ گیا۔ عین اسی حالت میں عزیز مصر مکان میں آ گئے اور ان دونوں کو دیکھ لیا تو زلیخا نے آپ پر تہمت لگا دی۔ عزیز مصر حیران ہوا کہ ان دونوں میں سے کون سچا ہے۔ اتفاق سے مکان میں ایک 4 ماہ کا بچہ پالنے میں لیٹا ہوا تھا۔ اس نے شہادت دی کہ اگر کرتا آگے سے پھٹا ہو تو یوسف قصوروار ہیں، اور اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہو تو زلیخا کی خطا ہے اور یوسف بے قصور ہیں۔ جب عزیز مصر نے کرتے کو دیکھا تو پیچھے سے پھٹا ہوا تھا اور فوراً عزیز مصر نے زلیخا کو خطاوار قرار دے کر ڈانٹا اور حضرت یوسف علیہ السلام سے یہ کہا کہ اس کا خیال و ملال نہ کیجیے۔ پھر زلیخا کے مشورے سے عزیز مصر نے یوسف علیہ السلام کو قید خانے میں بھجوا دیا۔ اس طرح اچانک حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کے شاہی محل سے نکل کر جیل خانے کی کوٹھڑی میں چلے گئے، اور آپ نے جیل میں پہنچ کر یہ کہا کہ اے اللہ، یہ قید خانے کی کوٹھڑی مجھ کو اس بلا سے زیادہ محبوب ہے جس کی طرف زلیخا مجھے بلا رہی تھی۔ پھر آپ 7 برس یا 12 برس جیل خانے میں رہے اور قیدیوں کو توحید اور اعمال صالح کی دعوت دیتے اور واعظ فرماتے رہے۔ یہ عجیب اتفاق ہے کہ جس دن آپ قید خانے میں داخل ہوئے اس دن آپ کے ساتھ ساتھ بادشاہ مصر کے 2 خادم، ایک شراب پلانے والا، دوسرا باورچی، دونوں جیل خانے میں داخل ہوئے، اور دونوں نے اپنا ایک ایک خواب حضرت یوسف علیہ السلام سے بیان کیا، اور آپ نے ان دونوں کے خوابوں کی تعبیر فرما دی جو 100% صحیح ثابت ہوئی۔ اس لیے آپ کا معبر یعنی تعبیر دینے والا ہونا مشہور ہو گیا۔ اسی دوران میں مصر کے بادشاہ اعظم ریان بن ولید نے یہ خواب دیکھا کہ 7 فربے گایوں کو 7 دبلی گائیں کھا رہی ہیں، اور 7 ہری بالیاں ہیں اور 7 سوکھی بالیاں ہیں۔ بادشاہ اعظم نے اپنے درباریوں سے اس خواب کی تعبیر دریافت کی تو لوگوں نے اس خواب کو خواب پریشان کہہ کر اس کی کوئی تعبیر نہیں بتائی،
اتنے میں بادشاہ کا ساقی جو قید خانے سے رہا ہو کر آ گیا تھا، اس نے کہا کہ مجھے اس خواب کی تعبیر معلوم کرنے کے لیے جیل خانے میں جانے کی اجازت دی جائے۔ چنانچہ یہ بادشاہ کا ساقی قید خانے میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس گیا اور بادشاہ کا خواب بیان کر کے تعبیر دریافت کی کہ 7 دبلی گائیں 7 موٹی گایوں کو کھا رہی ہیں اور 7 ہری بالیاں ہیں اور 7 سوکھی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ 7 برس تک مسلسل کھیتی کرو اور ان کے اناجوں کو بالیوں میں محفوظ رکھو، پھر 7 برس تک سخت خشک سالی رہے گی۔ قحط کے ان 7 برسوں میں پہلے 7 برسوں کا محفوظ کیا ہوا اناج لوگ کھائیں گے، اس کے بعد پھر ہریالی کا سال آئے گا۔ قاصد نے واپس لوٹ کر بادشاہ سے اس کے خواب کی تعبیر بتائی تو بادشاہ نے حکم دیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل خانے سے نکال کر میرے دربار میں لاؤ۔ قاصد رہائی کا پروانہ لے کر جیل خانے میں پہنچا تو آپ نے فرمایا کہ پہلے زلیخا اور دوسری عورتوں کے ذریعے میری بے گناہی اور پاک دامنی کا اظہار کرا لیا جائے، اس کے بعد ہی میں جیل سے باہر نکلوں گا۔ چنانچہ بادشاہ نے اس کی تحقیقات کرائی تو تحقیقات کے دوران زلیخا نے اقرار کر لیا کہ میں نے خود ہی حضرت یوسف علیہ السلام کو پھسلایا تھا، خطا میری ہے، حضرت یوسف سچے اور پاک دامن ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دربار میں بلا کر کہہ دیا کہ آپ ہمارے معتمد اور ہمارے دربار کے معزز ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ آپ زمین کے خزانوں کے انتظامی امور اور حفاظتی نظام کے انتظام پر میرا تقرر کر دیں، میں پورے نظام کو سنبھال لوں گا۔ بادشاہ نے خزانے کا انتظامی معاملہ اور ملک کے نظام و انصرام کا پورا شعبہ آپ کے سپرد کر دیا۔ اس طرح ملک مصر کی حکمرانی کا اقتدار آپ کو مل گیا۔ اس کے بعد آپ نے خزانوں کا نظام اپنے ہاتھ میں لے کر 7 سال تک کھیتی کا پلان چلایا اور اناجوں کو بالیوں میں محفوظ رکھا، یہاں تک کہ قحط اور خشک سالی کا دور شروع ہو گیا اور ہر طرف بھکمری پھیل گئی تو پوری سلطنت کے لوگ غلے کی خریداری کے لیے مصر آنا شروع ہو گئے اور آپ نے غلوں کی فروخت شروع کر دی۔ اسی سلسلے میں آپ کے بھائی لوگ بھی کنعان سے مصر آئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے تو ان لوگوں کو دیکھتے ہی پہلی نظر میں پہچان لیا، مگر آپ کے بھائیوں نے آپ کو بالکل ہی نہیں پہچانا۔ آپ نے ان لوگوں کو غلہ دے دیا اور پھر فرمایا کہ تمہارا ایک بھائی یعنی بنیامین جو ہے، آئندہ اس کو بھی لے کر آنا، اگر تم لوگ آئندہ اس کو نہ لائے تو تمہیں غلہ نہیں ملے گا۔ بھائیوں نے جواب دیا کہ ہم اس کے والد کو رضامند کرنے کی کوشش کریں گے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے غلاموں سے کہا کہ تم ان کی نقدیوں کو ان کی بوریوں میں ڈال دو تاکہ یہ لوگ جب اپنے گھر پہنچ کر ان کی نقدیوں کو دیکھیں گے تو امید ہے کہ ضرور یہ لوگ واپس لوٹیں گے۔ چنانچہ جب یہ لوگ اپنے والد کے پاس پہنچے تو کہنے لگے کہ ابا جان اب کیا ہوگا؟ عزیز مصر نے تو یہ کہہ دیا ہے کہ جب تک تم لوگ بنیامین کو ساتھ لے کر نہ آؤ گے تمہیں غلہ نہیں ملے گا، لہٰذا آپ بنیامین کو ہمارے ساتھ بھیج دیں تاکہ ہم ان کے حصے کا غلہ بھی لے لیں اور آپ اطمینان رکھیں کہ ہم لوگ ان کی حفاظت کریں گے۔ اس کے بعد جب ان لوگوں نے اپنی بوریوں کو کھولا تو حیران رہ گئے کہ ان کی رقمیں اور نقدیاں ان کی بوریوں میں موجود تھیں۔ یہ دیکھ کر برادران یوسف نے پھر اپنے والد سے کہا کہ ابا جان اس سے بڑھ کر اچھا سلوک اور کیا چاہیے؟ دیکھ لیجئے، عزیز مصر نے ہم کو پورا پورا غلہ بھی دیا ہے اور ہماری نقدیوں کو بھی واپس کر دیا ہے، لہٰذا آپ بلا خوف و خطر ہمارے بھائی بنیامین کو ہمارے ساتھ بھیج دیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ میں ایک مرتبہ یوسف کے معاملے میں تم لوگوں پر بھروسہ کر چکا ہوں تو تم لوگوں نے کیا کر ڈالا، تو اب دوبارہ تم لوگوں پر کیسے بھروسہ کر لوں؟ میں اس طرح بنیامین کو ہرگز ہرگز تم لوگوں کے ساتھ نہیں بھیجوں گا، لیکن ہاں اگر تم لوگ حلف اٹھا کر میرے سامنے عہد کرو تو البتہ میں اس کو بھیج سکتا ہوں۔ یہ سن کر سب بھائیوں نے حلف لے کر عہد کیا اور آپ نے ان لوگوں کے ساتھ بنیامین کو بھیج دیا۔
जब ये लोग अजीज मिस्र के दरबार में पहुंचे तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई बिन्यामीन को अपनी मसनद पर बिठा लिया और चुपके से उनके कान में कह दिया कि मैं तुम्हारा भाई यूसुफ हूँ, लिहाजा तुम कोई फिक्रो गम न करो। फिर आपने उन सब को अनाज दिया और सब ने अपनी अपनी बोरियों को संभाल लिया। जब सब चलने लगे तो आपने बिन्यामीन को अपने पास रोक लिया। अब बिरादरान यूसुफ सख्त परेशान हुए। अपने वालिद के रूबरू ये अहद करके आए थे कि हम अपनी जान पर खेल कर बिन्यामीन की हिफाजत करेंगे, और यहाँ बिन्यामीन उनके हाथ से छीन लिए गए। अब घर जाएं तो क्यों कर, और यहाँ ठहरें तो कैसे। ये मामला देखकर सबसे बड़ा भाई यहूदा कहने लगा कि ऐ मेरे भाइयों, सोचो कि तुम लोग वालिद साहब को क्या क्या एहतो पैमान देकर आए हो, और इससे पहले तुम लोग अपने भाई यूसुफ के साथ कितनी बड़ी तकसीर कर चुके हो। लिहाजा मैं तो जब तक वालिद साहब हुक्म ना दें इस जमीन से हट नहीं सकता। हाँ, तुम लोग घर जाओ और वालिद साहब से सारा माजरा अर्ज कर दो। चनाचा यहूदा के सिवा दूसरे सब भाई लौटकर घर आए और अपने वालिद से सारा हाल बयान किया। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यूसुफ की तरह बिन्यामीन के मामले में भी तुम लोगों ने हीलासाजी की है, तो खैर मैं सब्र करता हूँ, और सब्र बहुत अच्छी चीज है। फिर आपने मुंह फेर कर रोना शुरू कर दिया और कहा कि हाय अफसोस, और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को याद करके इतना रोए कि शिद्दत गम से निढाल हो गए और रोते रोते आंखें सफेद हो गईं। आपकी जबान से यूसुफ का नाम सुनकर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से उनके बेटों और पोतों ने कहा कि अब्बा जान, आप हमेशा यूसुफ को याद करते रहेंगे, यहाँ तक कि आप लबकोर हो जाएं या जान से गुजर जाएं। अपने बेटों पोतों की बात सुनकर आपने फरमाया कि मैं अपने गम परेशानी की फरियाद अल्लाह ही से करता हूँ, और मैं जो कुछ जानता हूँ वो तुम लोगों को नहीं मालूम है। ऐ मेरे बेटो, तुम लोग जाओ और यूसुफ और उसके भाई बिन्यामीन को तलाश करो, और खुदा की रहमत से मायूस मत हो जाओ, क्योंकि खुदा की रहमत से मायूस हो जाना काफिरों का काम है। चुनाचा बिरादरान यूसुफ फिर मिस्र को रवाना हुए और जाकर अजीज मिस्र से कहा कि अजीज मिस्र, हमारे घर वालों को बहुत बड़ी मुसीबत पहुंच गई है और हम चंद खोटे सिक्के लेकर आए हैं, लिहाजा आप बतौर खैरात के कुछ गल्ला दे दीजिए। अपने भाइयों की जबान से घर की दास्तान और खैरात का लफ्ज सुनकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर रिक्कत तारी हो गई, और आपने भाइयों से पूछा कि तुम लोगों को याद है कि तुम लोगों ने यूसुफ और उसके भाई बिन्यामीन के साथ क्या क्या सुलूक किया है। ये सुनकर भाइयों ने हैरान होकर पूछा कि क्या सचमुच आप यूसुफ ही हैं? तो आपने फरमाया कि हाँ, मैं ही यूसुफ हूँ, और ये बिन्यामीन मेरा भाई है। अल्लाह ताला ने हम पर बड़ा फजल एहसान फरमाया है। ये सुनकर भाइयों ने निहायत शर्मिंदगी और लजाजत के साथ कहना शुरू किया कि बिलाशुबा हम लोग वाकई बड़े खताकार हैं, और अल्लाह ताला ने आपको हम लोगों पर बहुत बड़ी फजीलत बख्शी है। भाइयों की शर्मिंदगी और लजाजत से मुतासिर होकर आपका दिल भर आया, और आपने फरमाया कि आज मैं तुम लोगों को मलामत नहीं करूंगा। जाओ, मैंने सब कुछ माफ कर दिया। अल्लाह ताला तुम्हें माफ फरमाए। अब तुम लोग मेरा ये कुर्ता लेकर घर जाओ और अब्बा जान के चेहरे पर इसको डाल दो, तो उनकी आंखों में रोशनी आ जाएगी। फिर तुम लोग सब घर वालों को साथ लेकर मिस्र चले आओ। बड़ा भाई यहूदा कहने लगा कि ये कुर्ता मैं लेकर जाऊंगा, क्योंकि हजरत यूसुफ का कुर्ता बकरी के खून में रंग कर मैं ही उनके पास ले गया था, तो जिस तरह मैंने उन्हें वो कुर्ता देकर गमगीन किया था, आज ये कुर्ता ले जाकर उनको खुश कर दूंगा। चनाचा यहूदा ये कुर्ता लेकर घर पहुंचा और अपने वालिद के चेहरे पर डाल दिया, तो उनकी आंखों में बीनाई आ गई। फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने तहज्जुद के वक्त बाद नमाज अपने सब बेटों के लिए दुआ फरमाई, और ये दुआ मकबूल हो गई। चनाचा आप पर ये वही उतरी कि आपके साहबजादों की खताएं बख्श दी गईं। फिर मिस्र को रवानगी का सामान होने लगा। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद और सब अहलो अयाल को लाने के लिए भाइयों के साथ
2 सवारियां भेज दी थीं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने घर वालों को जमा किया तो कुल 72 या 73 आदमी थे, जिनको साथ लेकर आप मिस्र रवाना हो गए। मगर अल्लाह ताला ने आपकी नस्ल में इतनी बरकत अता फरमाई कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त में बनी इसराइल मिस्र से निकले तो 6 लाख से ज्यादा थे। हालांकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जमाना हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के मिस्र जाने से सिर्फ 400 साल बाद का जमाना है। जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने अहलो अयाल के साथ मिस्र के करीब पहुंचे तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने 4000 लश्कर और बहुत से मिस्री सवारों को साथ लेकर आपका इस्तकबाल किया और सदार रेशमी झंडे और कीमती परचम लहराते हुए कतारें बांधे हुए मिस्री बाशिंदे जुलूस के साथ रवाना हुए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने फर्जंद यहूदा के हाथ पर टेक लगाए तशरीफ ला रहे थे। जब उन लश्करों और सवारों पर आपकी नजर पड़ी तो आपने दरियाफ्त फरमाया कि क्या ये फिरौने मिस्र का लश्कर है? तो यहूदा ने अर्ज किया कि जी नहीं, ये आपके फर्जंद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं, जो अपने लश्करों और सवारों के साथ आपके इस्तकबाल करने के लिए जमा हुए हैं। आपको मुताज्जब देखकर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ अल्लाह के नबी, जरा सर उठाकर फिजाए आसमानी में नजर फरमाइए कि आपके सुरूर और शादमानी में शिरकत के लिए मलाइका का जमे गफीर हाजिर है, जो मुद्दतों आपके गम में रोते रहे हैं। मलाइका की तस्बीह और घोड़ों की हनहनाहट और तबल और बोक की आवाजों ने अजीब समा पैदा कर दिया था। जब बाप बेटे दोनों करीब हो गए और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सलाम का इरादा किया तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप जरा तवक्कुफ कीजिए और अपने पिदर बुजुर्गवार को उनके रिक्कत अंगेज सलाम का मौका दीजिए। चनाचा हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने इन लफ्जों के साथ सलाम कहा कि अस्सलामु अलैका या मजहबुल अहसान, यानी ए तमाम गमों को दूर करने वाले, आप पर सलाम हो। फिर बाप बेटों ने निहायत गर्म जोशी के साथ मुआनका किया और फर्ते मुसरत में दोनों खूब खूब रोए। फिर एक इस्तकबालिया खेमे में तशरीफ ले गए जो खूब मुज़य्यन और आरास्ता किया गया था। वहां थोड़ी देर ठहर कर जब शाही महल में रौनक अफरोज हुए तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सहारा देकर अपने वालिद मोहतरम को तख्ते शाही पर बिठाया और उनके इर्द गिर्द आपके 11 भाई और आपकी वालदा सब बैठ गए और सब के सब बैक वक्त हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के आगे सजदे में गिर पड़े। उस पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद बुजुर्गवार को मुखातिब करके ये कहा कि ऐ मेरे बाप, ये मेरे पहले ख्वाब की ताबीर है। बेशक इसे मेरे रब ने सच्चा किया और बेशक उसने मुझ पर एहसान किया कि मुझे कैद से निकाला और आप सबको गांव से ले आया, बाद इसके कि शैतान ने मुझ में और मेरे भाइयों में नाचाकी करा दी थी। बेशक मेरा रब जिस बात को चाहे आसान कर दे, बेशक वही इल्म और हिकमत वाला है। यानी मेरे 11 भाई 11 सितारे हैं और मेरे बाप सूरज और मेरी वालदा चांद है और ये सब मुझको सजदा कर रहे हैं। यही आपका ख्वाब था जो बचपन में देखा था कि 11 सितारे और सूरज और चांद मुझे सजदा कर रहे हैं। ये तारीखी वाकया मुहर्रम की 10 तारीख आशूरे के दिन वकू पजीर हुआ। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम मिस्र में अपने फर्जंद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास 24 साल तक निहायत आराम और खुशहाली में रहे। जब आपकी वफात का वक्त करीब आया तो आपने ये वसीयत फरमाई कि मेरा जनाजा मुल्क शाम में ले जाकर मुझे मेरे वालिद हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की कब्र के पहलू में दफन करना। चनाचा आपकी वफात के बाद आपके जिस्म मुकद्दस को लकड़ी के संदूक में रखकर मिस्र से शाम लाया गया। ठीक उसी वक्त आपके भाई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वफात हुई और आप दोनों भाइयों की विलादत भी एक ही साथ हुई थी और दोनों एक ही कब्र में दफन किए गए और दोनों भाइयों की उम्रें 147 बरस की हुई। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने वालिद और चचा को दफन फरमाकर फिर मिस्र तशरीफ लाए और अपने वालिद माजिद के बाद 23 साल तक मिस्र पर हुकूमत फरमाते रहे। उसके बाद आपकी भी वफात हो गई। आपकी वफात के बाद
آپ کے مقام دفن میں سخت اختلاف پیدا ہو گیا۔ ہر محلے والے حصول برکت کے لیے اپنے ہی محلے میں دفن پر اصرار کرنے لگے۔ آخر اس بات پر سب کا اتفاق ہو گیا کہ آپ کو بیچ دریائے نیل میں دفن کیا جائے تاکہ دریا کا پانی آپ کی قبر منور کو چھوتا ہوا گزرے اور تمام مصر والے آپ کے فیوز و برکات سے فیضیاب ہوتے رہیں۔ چنانچہ آپ کو سنگ مرمر کے صندوق میں رکھ کر دریائے نیل کے بیچ میں دفن کیا گیا، یہاں تک کہ 400 برس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ کے تابوت شریف کو دریا سے نکال کر آپ کے آباء و اجداد کی قبروں کے پاس ملک شام میں دفن فرمایا۔ بوقت وفات آپ کی عمر شریف 120 برس کی تھی اور آپ کے والد محترم حضرت یعقوب علیہ السلام نے 147 برس کی عمر پائی اور آپ کے دادا حضرت اسحاق علیہ السلام کی عمر شریف 180 سال کی ہوئی اور آپ کے پردادا حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی عمر شریف 175 سال کی ہوئی۔